औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई होप कि आप सब खैर खैरियत से हैं और अच्छा वीक गुजारा आपने। कुछ पढ़ा भी होगा, उम्मीद है पिछले लेक्चर्स सुन लिए होंगे। और इस वक्त हमने लास्ट वीक जो है वो थोड़ा सा अर्लियर देन हमारा जो प्लान था उससे हमने जो हमारा बुक ऑफ सलाह है, यानी जो किताबुस सलाह है, वो हमने स्टार्ट कर ली थी। एक लेक्चर हमने लास्ट वीक किया था। इंशाल्लाह आज और कल में मिला के जो हमने चैप्टर शुरू किया था टाइम्स ऑफ सलाह, यानी जो नमाज के औकात हैं उनका जो बाब हमने शुरू किया था वो पिछले हफ्ते हमने स्टार्ट किया था। और इंशाल्लाह आज और कल की जो क्लास है उसके अंदर हम ये फर्स्ट चैप्टर जो हमारा किताबुस सलाह के अंदर पहला चैप्टर था बाबुल मवाकीत, वो इंशाल्लाह हम आज कल ख़त्म कर लेंगे, यानी इस वीकेंड पे हम इसको ख़त्म कर लेंगे। लास्ट वीक हमने आई थिंक 4 हदीस पढ़ी थी 132 नंबर तक। तो आज हम उसके आगे कंटिन्यू करेंगे। आज हम 133 से 137 तक हदीस पढ़ेंगे और फिर इंशाल्लाह 138 ऑनवर्ड जो है 143 नंबर वो हम इंशाल्लाह कल ख़त्म कर लेंगे। तो ये हमारा जो चैप्टर है वो कल तक फिनिश हो जाएगा। आप अपने अपने पीडीएफ्स खोल लीजिए, उर्दू इंग्लिश या हिंदी में जो भी हैं आपके पास। सो आज हम ये हमने किया था 132 लास्ट। ठीक है, ये हमने आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की हदीस की थी 132 नंबर, और आज हम इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे हदीस नंबर 133। अच्छा जी, 133 नंबर हदीस जो है वो आप अपनी ज़रा पीडीएफ्स में देखें तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की हदीस है। और वो रिवायत करते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब गर्मी की शिद्दत हो तो उस वक्त ठंडे वक्त में नमाज पढ़ो। यानी बेसिकली ज़ोहर की नमाज की बात हो रही है कि जब ज़ोहर की नमाज जो है उसमें गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा हो तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि उसको थोड़ा ठंडा करके यानी ठंडे वक्त में नमाज पढ़ो। यानी ज़रा इंतज़ार कर लो कि वक्त ज़रा ठंडा हो जाए, क्योंकि गर्मी की शिद्दत जहन्नुम जहन्नुम की सांस की लपेट से पैदा होती है। ठीक है, यानी इसमें ज़ोहर की नमाज का जिक्र हो रहा है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि जब गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा हो तो थोड़ा सा ठंडा करके यानी थोड़ा इंतज़ार करके लेटर पार्ट ऑफ जो सेक्शन है आपकी ज़ोहर की नमाज का, जो आप समझें कि सेकंड हाफ है, जिसमें थोड़ा सा सूरज नीचे चला जाए, थोड़ा सा ठंडा हो जाए। यानी एक पीक होता है ना 1 बजे के करीब, आप देखेंगे बहुत ज़्यादा हीट होती है, और अगर हम 2 बजे 2:30 बजे के करीब देखें तो हल्की सी टेम्परेचर में 1-2 डिग्री का फ़र्क आ जाता है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि जब बहुत ज़्यादा गर्मी हो तो फिर आप सेकंड हाफ में ज़ोहर की जो नमाज है वो अदा करें, क्योंकि गर्मी की शिद्दत जहन्नुम की सांस की लपेट से पैदा होती है। ये हदीस बुखारी और मुस्लिम दोनों में मौजूद है। जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको पता है कि जो सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों के अंदर हदीस मौजूद होती है उसको हम मुत्तफ़क़ुन अलैह कहते हैं, यानी ये एग्रीड अपॉन होती है। और ये हाईएस्ट लेवल ऑफ ऑथेंटिसिटी, यानी कोई ऐसी हदीस जो बुखारी और मुस्लिम दोनों में पाई जाए वो सबसे टॉप लेवल यानी टॉप नॉच किस्म की आप समझें कि उसकी ऑथेंटिसिटी होती है। और वैसे तो इसमें ज़ोहर की नमाज का वर्ड नहीं यूज़ हुआ, लेकिन जब हम इसकी डिटेल पढ़ते हैं और प्लस हम इसको समझते हैं बाकी अहादीस की रोशनी में, तो ये ज़ोहर की नमाज के लिए बात हो रही है। ठीक है, सो अगर हदीस को आप बहुत डिटेल में समझना चाहते हैं, क्योंकि अभी मैं इसकी आपको आगे रूलिंग्स भी दिखाती हूँ, लेकिन ये कि अगर इसको बहुत डिटेल में समझना चाहते हैं तो ये जो चैनल पे इंशाल्लाह मैं जब इसकी रिकॉर्डिंग आपसे शेयर करूँगी, इसकी प्लेलिस्ट में अब आप देखेंगे इसी चैनल के ऊपर एक इंग्लिश में और उर्दू में मेरा एक लेक्चर रिकॉर्ड हुआ हुआ है, जो कि इज़ हेल अ क्रीचर के नाम से। उसमें आई थिंक उर्दू में कुछ इसी किस्म का है, अब मुझे उर्दू ट्रांसलेशन उसकी टाइटल की याद नहीं है, लेकिन इज़ हेल अ क्रीचर। मैं उसका लिंक भी आप लोगों से ग्रुप में शेयर कर दूंगी। अगर उस आप जहन्नुम के बारे में डिटेल पढ़ना चाहते हैं, उससे रिलेटेड अहादीस पढ़ना चाहते हैं जिसके अंदर फिर ये हदीस भी जो है वो मेंशन है कि ये इसकी क्या डिटेल है, सो वो आप वहाँ से सुन सकते हैं। उर्दू का मुझे बिल्कुल इस वक्त माइंड से उसका टाइटल निकल गया, बट इंग्लिश का मुझे याद है कि ये इंग्लिश उर्दू दोनों में मौजूद है। सो एनीवेज, ये एक बेसिकली अगर मैं आपको आसान अल्फाज में इस हदीस की ये जो सेक्शन है इंटेंसिटी ऑफ हीट इज़ फ्रॉम द एक्सलेशन ऑफ हेल, इसकी अगर मैं आपको डिटेल बताऊं तो हुआ ये कि जो जब अल्लाह ताला ने जन्नत और जहन्नुम बनाई तो जहन्नुम जो है उसने अल्लाह ताला से कंप्लेन की। और जब आप जहन्नुम की हदीस पढ़ेंगे और सुनेंगे वो हेल क्रीचर वाला जो लेक्चर है उसको सुनेंगे तो आपको यानी उससे रिलेटेड हदीस को पढ़ के हमें ऐसा फील होता है कि जहन्नुम कोई मखलूक है।
बेसिकली है, यानी अपेरेंटली हमें ऐसे लगता है कि जहन्नुम किसी जगह का नाम है, लेकिन जब आप हदीस पढ़ते हैं तो जहन्नुम बोलती भी है, जहन्नुम बात भी करती है, जहन्नुम को गर्मी भी लगती है, जहन्नुम को सर्दी भी लगती है। और जहन्नुम जो है वो जब लोगों को लाया जाएगा उसमें डालने के लिए, तो वो उनको देख के फनकारेगी जो डिसोबीडियंट लोग हैं। तो उन अहादीस की रोशनी में ऐसा लगता है, यानी हम इस पे ऑब्वियसली किसी ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फरिश्तों के अलावा किसी ने जन्नत और जहन्नुम देखी नहीं है, लेकिन जो हदीस है उससे हमें ऐसा लगता है कि ये कोई मखलूक है, यानी जैसे जानवर होता है उस टाइप की कोई ये चीज़ है, जो कि आई डोंट नो, अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन वो बकायदा रिएक्शन देती है। सो ये हुआ ये था कि जो जहन्नुम है उसने अल्लाह ताला से गिला किया कि मेरा एक हिस्सा मेरे दूसरे हिस्से को खा रहा है। तो उसके मतलब उसने ये अपनी कंप्लेन की अल्लाह ताला से, और अल्लाह ताला ने उसको रिलैक्स करने के लिए उसको साल में 2 दफ़ा सांस लेने की इजाज़त दे दी, ताकि वो ब्रीद इन और ब्रीद आउट कर सके। जैसे आप देखें कि जब हम लोग बहुत कोई स्ट्रेस्ड होते हैं, तो हम स्ट्रेस जब साइकोलॉजिस्ट के पास जाते हैं तो साइकोलॉजिस्ट हमें कहता है कि जी आप अपना स्ट्रेस रिलीव करें और आप ब्रीद इन एंड ब्रीद आउट एक्सरसाइजेस करें। उसमें हम क्या कहते हैं, गहरी सांस भरते हैं और फिर गहरी सांस आराम से आहिस्ता से छोड़ते हैं। सो इससे क्या होता है, हमारी एंग्जाइटी डिप्रेशन रिलीज होता है। सो सिमिलरली अल्लाह ताला ने उसको, जब वो स्ट्रेस थी, उसने कहा कि मेरा एक हिस्सा मेरे दूसरे हिस्से के ऊपर गालिब आ रहा है, वो उसको खा रहा है। तो अल्लाह ताला ने उसको रिलैक्सेशन दी कि तुम साल में 2 दफ़ा सांस ले लिया करो। सो हदीस की जब आप डिटेल पढ़ते हैं, और उसमें हदीस में है कि जब मैक्सिमम गर्मी होती है, यानी जितनी ज़्यादा इंटेंसिटी ऑफ हीट बढ़ती जाती है ज़मीन पर, तो उतनी ज़्यादा बेसिकली वो एक्सेल कर रही होती है, यानी जो जानम है वो अपनी सांस बाहर को निकाल रही होती है। आप ये देखें कि हम लोग अब जो सांस लेते हैं, हम जब बाहर को सांस निकालते हैं, और अगर आप सामने हथेली रख के सांस लें, तो आप ये देखेंगे कि जब सांस बाहर को निकालते हैं तो हथेली पे हीट फील होगी। सो सिमिलरली जहन्नुम जब सांस बाहर को निकालती है, तो उसकी हीट जो है वो कायनात में, यानी बाकी हमें नहीं पता कि बाकी सियारों तक कहाँ तक पहुँचती है, लेकिन ज़मीन के ऊपर जब जून जुलाई की जो सबसे मैक्सिमम हीट होती है, दिस इज़ बिकॉज जो हदीस के मुताबिक जो जहन्नुम है वो ब्रीद आउट कर रही होती है। और इसी तरह जो अल्लाह ताला ने उसको दूसरी मोहलत दी, वो ये दी कि मोहलत नहीं बल्कि उसको फैसिलिटी दी, रिलैक्सेशन की, कि वो ब्रीद इन करे, यानी अंदर सांस लेके जाए। तो आप ये देखें कि अगर आप अपनी हथेली पे सांस ब्लो करके और फिर अंदर की तरफ सक करें, यानी अपनी सांस जैसे हम फेफड़ों के अंदर लेके जाते हैं, तो हल्की सी ठंडक की फीलिंग आती है। सो बेसिकली जो ज़मीन पे ठंडक आती है, वो जहन्नुम जो है वो अपनी सांस अंदर जब खींचती है तो ज़मीन पे ठंडक आती है, और जब बाहर एक्सेल करती है तो ज़मीन पे हीट आती है, गर्मी आती है। और हम अगर देखें, वैसे तो साइंटिफिकली अगर हम बात करें तो ऑब्वियसली हमें पता है कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से टेम्परेचर्स बढ़ रहे हैं, लेकिन ये जो चीज़ें हैं, देखें ग्लोबल वार्मिंग तो हम ज़मीन पे बैठ के ज़मीन की बात कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं, कायनात के ऐसे राज हैं जो इंसानों को बिल्कुल नहीं पता। और जो गैब की इल्म है, या ये जो इवन इसरा वल मेराज का जो ट्रिप है, उसको हम साइंटिफिकली हम उस हमारे पास उसकी कोई डिटेल्स नहीं है, क्योंकि ये ह्यूमन कॉम्प्रिहेंशन, यानी इंसान की समझने की सलाहियत से बहुत बियॉन्ड की चीज़ें हैं। यानी ये चीज़ें जो हैं, इवन रूह जो है वो तो मतलब आप सोचें हर इंसान के अंदर है, लेकिन साइंस अभी तक रूह की हकीकत को नहीं जान सकी। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो साइंटिफिकली हमें ग्लोबल वार्मिंग या इन चीज़ों से समझ आ रही होती हैं, लेकिन अगर आप इस्लामिक पर्सपेक्टिव से या इन अहादीस की रोशनी में देखें, तो ज़मीन के ऊपर जो गर्मी होती जा रही है वो हमारे गुनाहों की वजह से भी हो रही है, क्योंकि जब इंसानों के बनी नौ आदम के गुनाह बहुत ज़्यादा होते जा रहे हैं, और एक ज़माना जो है वो पूरा आप समझें कि सिचुएशन बहुत अजीब सी होती जा रही है, गुनाह बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। सो जब गुनाह बढ़ते हैं तो उसी हिसाब से फिर जहन्नुम की आग को भी भड़काया जाता है, या जहन्नुम जो है वो एग्रेसिव हो जाएगी, क्योंकि जब क़यामत के दिन भी उसको लाया जाएगा, तो जितने डिसोबीडियंट लोग होंगे उनको देख के वो बाकायदा फनकारेगी, और उनको देख के वो आगे को बढ़ेगी, लपकेगी, और वो कहेगी कि ये डिसोबीडियंट लोग हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने अल्लाह ताला की बात नहीं मानी। तो वो उनको पकड़ने के लिए आगे लपकेगी। और जहन्नुम के बारे में जब हम यही अहादीस और पढ़ते हैं, वो जो लेक्चर उसमें आप सुनिएगा कि 70,000 फरिश्ते जो हैं वो क़यामत के दिन उसको पकड़ के लेके आएंगे जहन्नुम को। इससे भी हमें आइडिया होता है कि जहन्नुम कोई मखलूक है, क्योंकि 70,000 फरिश्ते, ये हदीस की मैं आपको बात बता रही हूँ कि 70,000 फरिश्ते जहन्नुम को पकड़ के लाएंगे, और जो आप समझें कि नहीं सॉरी, 70,000 जंजीरों में जहन्नुम पकड़ के लाई जाएगी, और हर जंजीर जो है
यानी 70,000 जंजीरें हैं, और हर जंजीर को 70,000 एंजल्स ने पकड़ा होगा। यानी आप समझेंगे 70,000 को 70,000 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो मेरा मैथ्स इतना अच्छा नहीं है, लेकिन अगर आप कैलकुलेटर पे भी करेंगे तो एक लंबी सी आपको रकम आ जाएगी, बहुत सारे जीरोस के साथ, जिससे पता चलेगा कि इतने सारे एंजल्स, मतलब कोई करोड़ से ऊपर की ही कोई अमाउंट बनेगी। 70,000 को 70,000 से जब आप मल्टीप्लाई करें, तो वो एंजल्स पकड़ के उसको लेके आएंगे जहन्नुम को, और उसको जब देखेंगे लोग और गुनाहगार जब उसको देखेंगे, तो उनके रंग उड़ जाएंगे, वो सजदे में गिर पड़ेंगे अल्लाह ताला से माफ़ी मांगने के लिए कि हमें इससे बचा ले। सो ये जहन्नुम की एक पीछे स्टोरी है, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस के अंदर ये बता रहे हैं कि क्योंकि गर्मी की जो हीट है मैक्सिमम, वो जहन्नुम की सांस बाहर निकालने की वजह से है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि जोहर की नमाज जो है वो क्योंकि मैक्सिमम हीट में होती है, तो उस ज़माने में ऑब्वियसली हमें पता है कि ज़मीनें कच्ची होती थी, रेत का फर्श होता था मस्जिदों में, और खजूर के पत्तों की छतें डली होती थी, या खजूर के तनों के सतून होते थे। सो ऐसी सिचुएशन में सहाबा कराम के लिए बहुत मुश्किल होता था गर्म मिट्टी या रेत के ऊपर सजदा करना, क्योंकि ऑब्वियसली आप सोचें कि सहरा की मिट्टी जब हीट ज़्यादा होती है तो रेत इस कदर गर्म हो जाएगी कि उस पर सर रखना मुश्किल हो जाता था। सो लिहाजा उस सिचुएशन के अंदर फिर सहाबा कराम को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि थोड़ा सा टेम्परेचर जब डाउन हो जाए तो फिर आप नमाज अदा करें। सो इसकी जो रूलिंग्स हमें मिलती हैं वो ये कि पुराने ज़माने में तो ऑब्वियसली ना पंखे होते थे ना एसी होते थे। सो ऐसी जगहें अभी भी, अगर कहीं गांव में या कहीं सहरा में आप गए हैं, किसी ऐसी जगह है जहाँ पर खुले आसमान के नीचे जून जुलाई की गर्मी है, बहुत शदीद गर्मी है, और तप रही है रेत, तो वहाँ पर आप थोड़ा सा डिले करके ज़ोहर को पढ़ सकते हैं। लेकिन जैसे अब हमारे घरों में एसी भी हैं, पंखे भी हैं, हमारी छतें भी आप समझें कि हीट प्रूफ हैं, इस तरह के बहुत सारी हमारे पास फैसिलिटीज़ हैं अल्हम्दुलिल्लाह आजकल के दौर में। सो ऐसी सिचुएशन में हम फिर जोहर डिले नहीं करेंगे, ऐसी सिचुएशन में हमें उसको अव्वल वक्त में ही पढ़ना है। लेकिन अगर कोई मुसाफिर है, कोई ऐसी जगह है जहाँ पर बहुत गर्मी है, नहीं है आपके पास पंखा, या आपको दरख्त के साए में कहीं पढ़नी पड़ रही है, तो इस केस में फिर आप जैसे फॉर एग्जांपल अगर 1 बजे जोहर का वक्त स्टार्ट हो रहा है और 3 साढ़े 3 बजे ख़त्म हो रहा है, तो फिर आप उसको इस सिचुएशन में अगर गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा है और आपके पास कोई फैसिलिटी नहीं है, तो फिर आप उसको थोड़ा सा डिले कर लें, ताकि क्योंकि अगर गर्मी ज़्यादा होगी तो ऑब्वियसली जब आपको बहुत सर्दी या बहुत गर्मी लग रही होती है, तो उस वक्त नमाज में कंसंट्रेट करना मुश्किल होता है। तो इसीलिए अगर थोड़ी सी आप टेम्परेचर अगर मसला है इस किस्म का, तो सेकंड हाफ में, यानी आपने नमाज के वक्त से बाहर नहीं निकल जाना, बट सेकंड हाफ में आप अदा कर सकते हैं। जोहर की नमाज के लिए भी ये परमिशन है, और इशा की नमाज के लिए भी परमिशन है। बल्कि उसको प्रेफर किया गया, इशा में तो हमने पढ़ा था कि प्रेफरेबल है कि थोड़ा सा डिले करके पढ़ें। लेकिन जोहर के केस में अगर टेम्परेचर का मसला है फिर डिले करें, अगर टेम्परेचर का मसला नहीं है, घरों में है, सुकून से आपकी मस्जिदें एसी वाली हैं, तो फिर उसको फर्स्ट हाफ में अव्वल वक्त में ही अदा करें। ये पहली चीज़ हमें इस हदीस से पता चलती है। सेकंड इसमें जो है वो इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो जहन्नुम है वो ऑलरेडी क्रिएटेड है, बिकॉज कुछ सर्टन सेक्ट्स इस तरह के हैं जो कहते हैं ये हैं कि जहन्नुम और जन्नत क्रिएट अभी तक तख्लीक नहीं की गई, और जब क़यामत का दिन आएगा तब उसको बनाया जाएगा। सो इस हदीस से, और प्लस ये कि जो मैंने आपको लेक्चर रेफ़र किया है, उस लेक्चर को जो आप सुनेंगे तो उसके अंदर भी जितनी अहादीस हैं, उससे हमें ये पता चलता है कि जहन्नुम और जन्नत जो है, यानी यहाँ पर स्पेसिफिकली जहन्नुम की बात हो रही है, तो जहन्नुम ऑलरेडी क्रिएटेड है। और बिल्कुल इस तरह जैसे आप समझेंगे साइंटिफिकली, अगर मैं आपको बताऊं कि जैसे सूरज के ऊपर मुख्तलिफ मैग्नेटिक स्ट्रॉम्स आते हैं, मुख्तलिफ वेव्स के, और और हमने अक्सर ख़बरों में सुना है कि सूरज के ऊपर कोई इस किस्म का तूफ़ान अगर मैग्नेटिक या जो भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स वगैरह होती हैं, उनके जब तूफ़ान आते हैं तो उससे हमारे ज़मीन के सैटेलाइट, हमारे वाईफाई, हमारे मुख्तलिफ गैजेट्स और इनकी जो स्पेशली एयरक्राफ्ट्स वगैरह हैं, इनकी वर्किंग बहुत ज़्यादा अफेक्ट होती है। तो आप सोचें कि सूरज हमसे कितनी दूर है, लेकिन अगर वहाँ पर कोई मसला होता है और उसकी वेव्स ज़मीन तक आती हैं, तो वो ज़मीन को हिट करती हैं और हमारे मुख्तलिफ गैजेट्स और मुख्तलिफ नेविगेशन सिस्टम्स वगैरह को वो अफेक्ट कर देती हैं। तो सूरज का कोई मुकाबला नहीं है जहन्नुम के साथ। तो आप सोचें कि अगर सूरज जो है वो इतनी छोटी सी चीज़ है जहन्नुम के मुकाबले में, अगर उसका अफेक्ट ज़मीन पे आ रहा है, तो फिर ये जहन्नुम तो अल्लाह ताला ने जहाँ भी बनाई है हमें नहीं पता, और वो उसको जहाँ भी रखा है, बट उसकी जो हीट है इनहेल और एक्सेल की, वो हमारी ज़मीन को अफेक्ट करती है। थर्ड जो चीज़ है वो ये कि हमें एक बात याद रखनी है कि बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि जो यंग बच्चे हैं, स्पेशली जो साइंस पढ़ रहे हैं, बल्कि अक्सर साइंस वाले तो शायद इतना दिमाग पे जोर नहीं लगाते, लेकिन जो जिनको साइंस नहीं पता, वो बहुत कोशिश करते हैं, हर जो अल्लाह ताला या उसके नबी ने हमें इल्मुल गैब की बातें बताई हैं उसके अंदर से कहीं से अपनी छोटी सी साइंस की नॉलेज से क्रिटिकली उसको एनालाइज करने की। तो एक बात ये समझ लीजिए कि इंसान जितना मर्ज़ी कोशिश कर ले, इंसान ना तो अल्लाह ताला के इल्म का अहाता कर सकता है, और ना वो हम ज़मीन पे बैठ
کہ ہماری جو ایک اوقات ہے وہ آپ یہ سمجھیں کہ اس وقت اس کمرے میں یا آپ جہاں پر بھی بیٹھے ہیں وہاں جتنے جرمز ہوں گے وہ ہمیں نظر نہیں آ رہے اور ہمارے لیے وہ ان کی کوئی ورتھ نہیں ہے. تو انسان کی اوقات اس کائنات کے اندر شاید ان جرمز جو بالکل نظر ہی نہیں آ رہے، بیکٹیریا اور وائرس، ان سے بھی گئی گزری ہے. سو بینگ ہیومنز ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں تھوڑی سی کچھ صدیوں سے ہم نے سائنس میں بہت ساری چیزیں دریافت کر لی ہیں، تو ہم کوئی بہت زبردست سپر ڈوپر آپ سمجھیں کہ کوئی لائک فائک قسم کے لوگ بن گئے اور ہمیں سب پتہ ہے اور ہمیں کائنات کی ہر بات سمجھ آ رہی ہے. تو اگر نبی یا اللہ تعالیٰ قرآن میں کوئی ہمیں بات بتا رہا ہے تو ہم اس کو فوراً گیج کرنے لگ جاتے ہیں اپنی سائنٹیفک نالج سے، کہ اگر سائنس تو ایسے کہہ رہی ہے اور اسلام ایسے کہہ رہا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ جی سائنس صحیح کہہ رہی ہے اور اسلام میں شاید یہ پتہ نہیں حدیث صحیح ہے کہ نہیں. سو ایک بات یاد رکھیے کہ جو علم اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک پہنچایا ہے وہ وحی کے ذریعے آیا ہے، یعنی جو کریٹر ہے کائنات کا اس نے ہمیں وہ علم پہنچایا ہے وحی کے ذریعے. تو سائنس جو ہے اس میں آج ایک تھیوری ہوتی ہے اور 10 سال بعد وہ تھیوری ریجیکٹ ہو کے نئی تھیوری آ جاتی ہے. سو سائنس کو اپنا مذہب نہ بنائیں. جو چیز ہمیں حدیث اور قرآن کے تھرو ملتی ہے وہ علم الغیب میں سے ہے، اور علم الغیب جو ہے وہ میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں کہ ایمان والوں کے ایمان کا ایک میجر جو نشانی ہے وہ یہ کہ وہ اللہ تعالیٰ کی دی گئی ہے ہدایات یا اللہ تعالیٰ کے دی گئی نالج جو ان سین میں سے ہے اس پر بغیر کسی پوائنٹ کیوروسٹی کے یا بغیر کسی آپ سمجھیں کہ اس کے اندر ifs اینڈ بٹس تلاش کیے ہوئے وہ اس پہ بھروسہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، سورہ بقرہ کی آیت بھی یہی نا کہ یہ کتاب ہدایت ہے ان لوگوں کے لیے جو غیب پہ علم لاتے ہیں. تو یہ غیب کی باتیں ہیں، یہ جنت جہنم یہ ہم سائنس جتنی مرضی ترقی کر لے ان کو نہیں ڈھونڈ سکتی وہ. سو یہ غیب کی باتیں ہیں، ان کو ایز اٹ از ہم نے بلیو کرنا ہے. لاسٹ اس میں سے ہمیں جو چیز پتہ چلتی ہے وہ اگین وہی میں نے جو بات کی ہے ابھی کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ سائنس ایک نیا مذہب بن کے اس وقت جو ہے نا وہ گرو کر رہا ہے ایک طرح سے، اور لوگوں نے سائنس کو اپنا خدا مان دیا ہے کہ اگر سائنس آپ کو یہ بات کہہ دے گی، اگر کوئی چیز نبی نے سنت میں کہا ہے کہ ہاتھ دھو کے کھانا کھانا ہے، یا کسی بہت ساری ہم نے طہارت کے اندر بھی ایسی چیزیں پڑھی ہیں جو سائنس اب جسٹیفائی کر رہی ہے اور نبی نے 1400 سال پہلے بتا دی تھیں، تو لوگ جو ہیں وہ حدیث سے وہ چیز نہیں اٹھاتے، بلکہ اگر سائنس ان کو ریسرچ پیپر مل جائے گا تو وہ اس کو ویلیو دیتے ہیں ایز کمپیئر ٹو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی. تو حالانکہ میں خود ڈاکٹر ہوں لیکن میں اس بات پہ بلیو کرتی ہوں کہ جو نبی نے بتا دیا وہ بے شک اگر میری میڈیکل سائنس اس کے اگینسٹ بھی بات کر رہی ہے تو میں نبی کی بات کو بھروسہ کروں گی. سائنس کین گو رانگ کیونکہ سائنس جو ہے وہ ٹرسٹیبل نہیں ہے. سائنس کے اندر اتنی ایوالو ہوتی ہیں تھیوریز. آج ایک کہانی ہے، 10 سال بعد نئی کہانی آ جائے گی، 20 سال بعد پتہ چلے گی کہ وہ فلاں کہانی تو بالکل ہی غلط تھی، اس کے بالکل اپوزٹ کوئی تھیوری آ جائے گی. ٹھیک ہے، سو یہ امپورٹنٹ چیز آپ سب نے یاد رکھنی ہے. اگلی حدیث پہ چلتے ہیں. یہ حدیث چھوٹی سی تھی، اس میں سے اخذ ہم نے یہ کیا ہے کہ اگر گرمی کی شدت زیادہ ہو اور آپ اوپن ایئر میں یا کہیں ایسی جگہ نماز پڑھ رہے ہیں جہاں پر بہت گرمی ہے تو آپ تھوڑا سا اس کو ڈیلے کر دیں، لیکن آپ نے ٹائم فریم کے اندر رہنا ہے. حدیث نمبر 134. 134 نمبر حدیث ہمارے پاس حضرت رافع بن خدیج رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، اور روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز فجر صبح کے خوب واضح ہونے پر پڑھا کرو، یہ تمہارے اجر میں اضافے کا موجب ہوگا، یعنی اضافے کا باعث بنے گا. اس کو پانچوں نے یعنی احمد، ابو داؤد، ترمذی اور نسائی اور ابن ماجہ نے روایت کیا ہے. ترمذی اور ابن حبان نے اسے صحیح قرار دیا ہے. ٹھیک ہو گیا. اب یہ چھوٹی سی حدیث ہے، اس کے اندر جو ایک غلط فہمی ہوتی ہے جو اسی حدیث سے پروف نکال کے حنفی جو ہے مذہب اس کے اندر، اچھا مذہب جب میں کہوں گی تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ریلیجن. ہم بیسیکلی فقہ کے اندر مذہب سے مراد ہمارے یہ جو چاروں حنفی، شافی، مالکی اور حنبلی ہے، اس کو ہم فقہ جب پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہم اس کو مذہب کہتے ہیں. لیکن نارملی اردو لینگویج میں مذہب جو ہے وہ ریلیجن کے لیے یوز ہوتا ہے. تو آپ سمجھیں کہ جب میں حنفی مذہب کہوں گی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ حنفی کوئی الگ ریلیجن ہے. یہ فقہ کے اندر جو چاروں آئمہ ہیں ان کے جو اسکول آف جورسپروڈنس ہیں یا اسکول آف تھاٹس ہیں، اسلامک جورسپروڈنس، ان کو مذہب کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو مذہب کا مطلب آپ نے یہاں پر ریلیجن نہیں سمجھنا ہے. یہ آئمہ کے بارے میں بات ہو رہی ہے. جو حنفی فقہ ہے بیسیکلی انہوں نے اسی حدیث سے دیکھیں، اس میں ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں کہ فجر صبح کے خوب واضح ہونے پہ پڑھو. تو حنفی جو ہیں وہ اس کو کس طرح سمجھتے ہیں کہ جب روشنی ہو جائے اس وقت پڑھو. تو وہ کیا کرتے ہیں کہ اگر آپ، ہم سب کیونکہ پاکستان انڈیا میں رہتے ہیں اور ہم نے یہ نوٹ کیا ہے کہ فجر کی اذان جو جب رمضان ہوتا ہے تو فوراً جیسے ہی آپ کا روزہ کا ٹائم ختم، افطاری سحری کا ٹائم ختم ہوتا ہے تو اسی وقت اذان ہو جاتی ہے فوراً. اور پھر آبویسلی وہ تھوڑا سا ڈیلے کر کے اس کی اقامت اور
जमात करते हैं। लेकिन आम टाइम में रमज़ान के अलावा अगर आप देखें तो अक्सर मस्जिदें जो हैं, वो पाकिस्तान में तो मैंने बहुत ऑब्जर्व किया है, इंडिया का मुझे नहीं पता, लेकिन अक्सर जो मसाजिद हैं वो थोड़ा डिले करके अजान देती हैं। यानी इमिजिएटली जो हमारे पास टाइम आ रहा होता है सहरी ख़त्म करने का आम टाइम में रमज़ान के अलावा, उस टाइम पे अजान नहीं होती। बहुत रेयरली आपको कहीं दूर से अहले हदीस वाली मस्जिद की आवाज़ आ जाएगी, बट जनरली मस्जिदों में कोई 10-15 मिनट के बाद अजान दी जाती है नॉर्मल टाइम से हटके। और रमज़ान में ये बिल्कुल एक्यूरेट होता है, क्योंकि रमज़ान में ऑब्वियसली हमने सहरी बंद करनी होती है। तो हनफी जो है वो इस हदीस से कहते हैं कि सुबह अच्छी तरह वाज़े होने का मतलब ये है कि ज़रा थोड़ी सी रोशनी वाली साइड पे चली जाए तो तब नमाज अदा करनी चाहिए। लेकिन इसके अंदर ये ओपिनियन मैंने आपको बता दिया इस हदीस से। पहला ओपिनियन तो हनफी जो लेते हैं वो ये कहते हैं कि डिलेड टुवर्ड्स द सनराइज, यानी रोशनी की तरफ जब थोड़ा सा हल्की सी रोशन सुबह हो जाए तो उस वक्त आप नमाज अदा करें। लेकिन ये वीक ओपिनियन है। इसका जो ओरिजिन जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ओपिनियन है वो ये है कि ये सुबह सादिक की बात हो रही है, यानी जो पौ फटने की बात हमने की थी उसकी बात हो रही है कि जब सुबह सादिक खूब वाजे हो जाए, यानी कंफर्म हो जाए। ये ना हो कि वो जो फेक वाली हमने पहले पढ़ी थी, आगे एक और हदीस आएगी उसको इंशाल्लाह हम कल पढ़ेंगे कि वो फेक और जो रियल वाला फ़र्क है सुबह सादिक और सुबह काजिब की। तो इस हदीस से मुराद ये कि जब जो कंफर्म सुबह सादिक आपको कंफर्म हो जाए, यानी खूब वाजे हो जाए, सुबह सादिक खूब वाजे हो जाए, तो आप नमाज पढ़ें। क्योंकि अगर आपको याद हो तो पीछे भी हमने एक हदीस लास्ट वीक पढ़ी थी जिसके अंदर हमने ये डिस्कशन डिटेल पढ़ी थी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन 60 से 100 जो वर्सेस थे वो रिसाइट करते थे सुबह फजर में, और बाय द टाइम जब वो ख़त्म होती थी सलाम फिरते थे सहाबा तो वो एक दूसरे की शक्ल पहचान सकते थे। अदरवाइज उससे पहले उनको नहीं पता होता था कि राइट लेफ्ट में कौन सहाबी नमाज पढ़ रहा है। सो एक ओपिनियन तो इससे हनफी फिक इसी हदीस से निकालते हैं कि जी सुबह ज़रा रोशनी ज़्यादा हो तो फिर आपने नमाज पढ़नी है। सेकंड, और ये वीक ओपिनियन है, ठीक है। जो बाकी तीनों आइम्मा हैं उनका ओपिनियन ये है कि जो बेसिकली आपकी सुबह फजर जो है, यानी पौ फटना जो है जो हमने बात की थी, या डॉन प्रॉपर जो ट्रू डॉन है या सुबह सादिक, वो जब वाजे हो जाए तो उसमें आपने फिर उसके बाद नमाज पढ़नी शुरू करनी है। ठीक है, ट्रू डॉन की बात हो रही है, फॉल्स डॉन की। ये एक स्ट्रॉन्ग ओपिनियन है। और थर्ड ओपिनियन ये है कि आप पढ़ना जो है वो सुबह सादिक के बाद फ़ौरन अजान दें और नमाज पढ़ना शुरू करें। और क्योंकि हमने पीछे पढ़ा था कि 60 से 100 आयतें आप जब पढ़ेंगे, कोई भी कारी जो जो इमाम होगा वो जब 100 से 60 से 100 आयतें पढ़ाएगा नमाज की 2 रकात के अंदर, तो ऑटोमेटिकली वो इतनी लंबी होंगी कि बाय द टाइम जब आप सलाम फेरेंगे तो सुबह की रोशनी हल्की हल्की वाजे होने लग जाएगी, क्योंकि 60 to 100 आयतें पढ़ने में भी टाइम लगेगा। ठीक है, तो ये दोनों ओपिनियन ठीक है कि या तो आप किरात इतनी लंबी करें कि आप जो है वो अंधेरे में स्टार्ट करें, एंड बाय द टाइम आप 60 to 100 आयतें ख़त्म करेंगे और सलाम फेरेंगे तो आपकी सुबह जो है हल्की हल्की सी रोशनी, यानी आपके राइट लेफ्ट में अगर कोई जमात में बैठे हुए लोग तो आप उनकी, मतलब ये उस ज़माने की बात हो रही है जब बिजली नहीं थी। ऑब्वियसली अब तो हमारी मस्जिदों में लाइटें जल रही होती हैं तो वो वाला नहीं है मसला कि राइट लेफ्ट में आपको कोई नज़र नहीं आ रहा। लेकिन एक तो ओपिनियन ये है। दूसरा ओपिनियन ये है कि सुबह सादिक जो है उसके सही से वाजे होने के बाद आप नमाज अदा करें, नॉट ये कि रोशनी होने लग जाए। इसकी जो डिटेल है वो ये कि हमें कुछ इंसिडेंसेस ऐसे मिलते हैं जिसके अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हल्की रोशनी के वो टाइम पे भी फजर अदा की है। लेकिन मेजॉरिटी जो आपका जो आप समझें कि जैसे हमने इशा पे बात की थी कि कभी कभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिले भी कर देते थे और कभी कभी जो है वो जल्दी भी पढ़ लेते थे। इसी तरह यानी सहाबा के जमा होने के हिसाब से हमने इशा पे बात की थी। इसी तरह फजर के अंदर जो है वो मेजॉरिटी टाइम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे हमने पीछे भी पढ़ा था आपको यही जो हदीस हमने पिछले वीक पढ़ी थी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंधेरे के अंदर ही फजर पढ़ लेते थे। यानी जैसे ही सुबह सादिक का वक्त हुआ, पौ फटी, डॉन का वक्त स्टार्ट हुआ, तो उसके बाद जो है वो फजर की 2 सुन्नत पढ़ी और उसके बाद अजान और उसके साथ ही आपकी इकामत और नमाज हो गई। ठीक है, और नमाज से जब फारिग हुए तो सलाम फेरा तो हल्की सी रोशनी। सो ये जो दोनों इंसिडेंसेस हैं इनका मतलब ये कि जैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बेसिकली उम्मत के लिए एक एग्जांपल सेट की कि आइडियली जो है वो अंधेरे में ही फजर पढ़नी चाहिए। लेकिन अगर कोई, जैसे हमने बात की थी कि अगर किसी की आंख लेट खुली या कोई और उज़र है, कोई ऐसी चीज़ है, आप थोड़ा सा लेट उठ गए, आंख आपने अलार्म लगाया था 15 मिनट थोड़ा आगे हो गया, तो खवातीन की बात हो रही है, मर्द तो ऑब्वियसली जमात से पढ़ेंगे, तो आप उसको हल्की रोशनी में, यानी सूरज निकलने के टाइम पे नहीं, उससे पहले पहले जो हल्की सी रोशनी हो जाती है उस वक्त भी पढ़ सकते हैं। बट जो राजे कॉल है वो यही है कि बेहतरीन यही है कि फजर की नमाज अव्वल वक्त में अदा की जाए जब अंधेरा हो।
ٹھیک ہو گیا. سو آئی ہوپ کہ یہ سمپل سی حدیث تھی، اس کی تین اوپینینس تھے وہ میں نے آپ کو بتا دیے. اور بہتر یہی ہے کہ اگر 5 بجے آپ کی فجر ہو رہی ہے تو آپ کیونکہ ہم تو گھروں میں پڑھ رہے ہوتے ہیں، لیڈیز ہیں، تو ہم جو ہے وہ لیٹس اسیوم کہ اگر آپ کا سورج 6:30 بجے نکلنا ہے تو 6 بجے کے قریب اگر آپ دیکھیں تو ہلکی ہلکی روشنی ہوتی ہے باہر، یعنی اگر آپ باہر کی لائٹیں بند بھی کر دیں تو آپ کو ہلکی سی روشنی نظر آئے گی. تو کوشش یہ کریں کہ 6 سوا 6 والے اس ٹائم پہ پڑھنے کے بجائے اگر 5 بجے فجر ہو رہی ہے تو آپ سوا 5 5:30 اندھیرے میں ہی پڑھ لیں، وہ بہتر ہے. بٹ ان کیس اگر آپ کی آنکھ نہیں کھلی اور تھوڑا سا آپ کی ہلکی سی روشنی ہوگی تو وہ ٹائم تو ویلڈ ہے، کیونکہ وہ نماز کا ہی ٹائم چل رہا ہے، ابھی نماز کا ٹائم ختم نہیں ہوا. فجر کا ٹائم ختم کب ہوگا؟ جب ٹپ آف دا سن جو ہے وہ ہورائزن سے اوپر آئے گی، یعنی جیسی سن رائز شروع ہوگا اس وقت اس کا ٹائم ختم ہو جائے گا. یہ حدیث نمبر 134 ہوگی آپ کی. اچھا جی، اب حدیث نمبر 135 پہ آ جاتے ہیں. حدیث نمبر 135 ہمارے پاس ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے. روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طلوع آفتاب سے پہلے جس نے نماز فجر کی ایک رکعت پا لی اس نے صبح کی نماز پا لی، اور جس نے غروب آفتاب سے قبل نماز عصر کی ایک رکعت پا لی اس نے عصر کی نماز پا لی. یہ جو ہے وہ آپ کے پاس بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے. اور مسلم میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی حدیث میں بھی اسی طرح بیان ہے، مگر اس میں رکعت کی جگہ سجدے کا لفظ ہے. پھر کہا کہ سجدے سے مراد تو رکعت ہی ہے. ٹھیک ہے، یعنی یہ دو حدیثیں ہیں ہمارے پاس. مسلم ایک تو اوپر والی جو ہے وہ بخاری مسلم دونوں میں ہے، اور جو نیچے والی ہے وہ صرف مسلم میں ہے. ایک امپورٹنٹ چیز اب اس میں یاد ہی رکھنی ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ حدیث کو آؤٹ آف کانٹیکٹ سمجھنے لگ جاتے ہیں، یعنی وہ جان بوجھ کے ڈیلے کرتے ہیں اپنی عصر کی نماز یا فجر کی نماز کا الارم اتنا ڈیلے کر کے لگاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جی یہ حدیث ہم نے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پڑھی ہے کہ اگر کسی کو سن رائز سے پہلے ایک رکعت مل گئی یا سن سیٹ سے پہلے ایک رکعت مل گئی تو اس کی جو ہے وہ نماز آن ٹائم ہوگی، یعنی قبول ہو جائے گی. یعنی اگر عصر کی جو ایک رکعت ہے وہ آپ نے بالکل سن سیٹ سے پہلے آپ نے کمپلیٹ کر لی، اور اس کے بعد 3 رکعتیں آپ نے سن سیٹ کے بعد پڑھی، تو وہ آپ کی عصر جو ہے وہ آن ٹائم ہوگی، قضا نہیں کاؤنٹ ہوگی، اور وہ آپ کی اٹینڈنس لگ جائے گی. سو یہ بات یاد رکھیے کہ یہ جو فیسلٹی ہے، ایک رکعت پڑھ لی اور باقی کی آپ کی مطلب وہ آن ٹائم ہی کاؤنٹ ہوگی، یہ ان لوگوں کے لیے جن کی کوئی، جیسے ہم نے ہمیشہ بات کی کہ اگر وہ سوتے رہ گئے، فار ایگزامپل کوئی بہت تھکا ہوا تھا آفس سے آ کے یا کہیں اسکول سے آ کے، کوئی بچی جو ہے وہ اس نے الارم لگایا لیکن الارم بجا نہیں اٹھ پائی. اب جیسی اس کی آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا کہ بالکل سورج سن سیٹ ہونے والا ہے اور عصر کی نماز جو ہے نا وہ چلی جائے گی. تو وہ کیا کرے، وہ فوراً وضو کرے، اور وضو کر کے وہ ایٹ لیسٹ ایک رکعت، اب ایک رکعت جو ہے اس سے مراد یہ کہ وہ دونوں سجدے، یعنی جو آپ کی ایک رکعت ہے وہ کہاں پر کنکلوڈ ہوتی ہے؟ جب آپ کا دوسرا سجدہ ختم ہوتا ہے، یہ آپ کی ایک رکعت ہے. اور اس کے بعد obviously ہم اگلی رکعت کے لیے پھر کھڑے ہو جاتے ہیں، قیام کی طرف قیام کر لیتے ہیں. تو بیسیکلی اگر ایک رکعت بھی اس بچی کو مل گئی ہے غروب آفتاب سے پہلے تو اس کی اٹینڈنس، یعنی آپ سمجھیں کہ وہ لیٹ نہیں ہوئی، اس کی نماز قضا نہیں ہوئی، اس کو باقی کی 3 رکعتیں وہ بے شک جو ہے وہ مغرب کے وہ غروب آفتاب کے ٹائم میں انٹر ہوگی، لیکن ایک رکعت اس کو مل گئی تو اس کی نماز ہوگی. اور سملر یہ چیز جو ہے وہ فجر کی نماز کے ساتھ بھی ہے. تو اس کے اندر یا تو اگر کوئی سوتا رہ جائے، یا کوئی اگر، جیسے میں ہمیشہ ڈاکٹر کی اگزامپل اس لیے دیتی ہوں کیونکہ ہم ایسے بہت سارے کیسز دیکھتے ہیں اپنی پریکٹس کے اندر کہ آپ پھنس جاتے ہیں پیشنٹ کے ساتھ ہیں، کوئی بہت امپورٹنٹ پروسیجر کر رہے ہیں، کوئی آپریشن ہے، کوئی اس قسم کی کسی کو آپ کوئی این جی پاس کر رہے ہیں، کوئی ایسا مسئلہ ہے جو پیشنٹ کا پھنسا ہوا ہے جس میں آپ کے دماغ سے یا کوئی نارملی بھی کوئی اپنے کسی ایسے کام میں کسی کے ساتھ ہیں، کوئی مدر ہیں بیڈ ریڈن ہیں، ان کا کوئی خیال کر رہے ہیں آپ، ان کو کسی بوڑھے باپ کا، یا مطلب نارملی آپ سمجھ رہے ہیں کہ کوئی بھی شرعی لیجٹ ریزن ہے جس کی وجہ سے آپ بھول گئے، آپ کے دماغ سے نکل گئی کہ میری نماز جو عصر کی وہ میں نے پڑھنی ہے، اور آپ کو بالکل، یا فجر کے ٹائم بھی اس طرح ہوا کہ آپ نے الارم لگایا تھا، الارم بجا، لیکن ہوتا ہے کبھی کبھی بندہ بہت زیادہ تھکا ہوا ہوتا ہے، آپ اٹھے اور آپ نے کہا اچھا ابھی میں اٹھتی ہوں، اور اس کے بعد پھر آنکھ کھلی تو بالکل سورج نکلنے والا ہو گیا تھا. تو امیجیٹلی جو ہے وہ آپ وضو کر کے اور ایک رکعت بھی اگر آپ نے پا لی تو آپ کی نماز قضا نہیں ہوئی، آپ کی نماز جو ہے وہ آن ٹائم ہی ہے. باقی کی نماز obviously آپ نے کمپلیٹ کرنی ہی کرنی ہے. تو یہ ڈیلیبریٹلی مسنگ کے لیے نہیں ہے، یعنی جان بوجھ کے اگر آپ ڈیلے کر رہے ہیں، آپ بیٹھے ٹی وی دیکھ رہے ہیں، آپ دوستوں کے ساتھ گپے مار رہے ہیں اور آپ کہیں کہ اچھا ٹھیک ہے وہ میں نے حدیث پڑھی تھی کہ ایک رکعت بھی مل جائے عصر کی تو میری پوری ہو جائے گی، تو یہ ان لوگوں کے لیے نہیں ہے. ہم نے لاسٹ ٹائم بھی بات یہ کی تھی کہ عصر کی نماز کے اندر ایک ٹائم جو ہے وہ چوائس کا ہے اور ایک ٹائم مجبوری کا ہے، اور بغیر کسی ریزن کے اگر آپ مجبوری والے ٹائم میں عصر پڑھتے ہیں تو نماز تو ہو جائے گی، یعنی قضا نہیں ہوگی، لیکن اس کا گناہ ہے اس چیز پہ کہ آپ نے جان بوجھ کے اس کو سورج یلو ہونے کے بعد مکرو ٹائم کے اندر انٹر کیا.
ٹھیک ہے. سو اس لیے اگر کسی کو کوئی شرعی عذر ہے، یعنی اگر وہ سوتا رہ گیا یا وہ بھول گئے، جیسے ہی یاد آئے، تو اگر آپ کے پاس سورج غروب ہونے میں تھوڑا مطلب 1 منٹ 2 منٹ بھی باقی ہیں تو فوراً نماز پہ مصلی پہ کھڑے ہو جائیں. انشاءاللہ اگر آپ کو 2 سجدوں تک آپ نے ایک رکعت اگر پالی تو باقی کی 3 رکعتیں آپ کی وہ آپ کی نماز جو ہے وہ آن ٹائم ہو جائے گی، وہ قضا نہیں ہوگی. اور اسی طرح فجر کے اندر بھی اگر آنکھ لیٹ کھلی ہے، بالکل سورج نکلنے والا ہے، فوراً جلدی جلدی وضو کریں اور وضو کر کے مسئلے پہ کھڑے ہو کے ایٹ لیسٹ ایک نماز ایک رکعت جو ہے وہ اپنی کیچ کر لیں. دونوں سجدے کمپلیٹ ہوں گے تو ایک رکعت ہوگی. ٹھیک ہے. سو آئی ہوپ کہ یہ والی سمپل سی حدیث ہے، یہ آپ کو سمجھ آ گئی ہے. اور جو رکع ہے وہ بیسیکلی دونوں سجدوں کے ساتھ کمپلیٹ ہوگی، یہ بھی آپ کو بات سمجھ آ گئی. حدیث نمبر 136. حدیث نمبر 136 ہمارے پاس تھوڑی سی لمبی ہے. اس میں ملٹیپل کیونکہ سیکشنز آ جاتے ہیں ہمارے پاس، یہ 2 3 اس میں نریٹرز ہیں ہمارے پاس. حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے سنا ہے کہ صبح کی نماز ادا کرنے کے لیے کر لینے کے بعد صبح کی نماز ادا کر لینے کے بعد طلوع آفتاب تک کوئی نماز جائز نہیں، اور اسی طرح نماز اثر ادا کر چکنے کے بعد غروب آفتاب تک کوئی نماز، یہ کوئی دوسری نماز جائز نہیں. یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے. ٹھیک ہے. تو اس حدیث میں ہم بیسیکلی پروہیبیشن جو ٹائم ہے، جیسے آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے جو آپ کو انٹروڈکشن کے اندر جو منع ہے، جہاں پر مکروہ ہے یا منع ہے ٹائم، وہ ہم اس کی ڈیٹیل بھی پڑھیں گے کہ کون سی نمازیں جائز ہیں اور کون سی نہیں جائز. یہ بھی ہم اس کے اندر پڑھیں گے. سو ہم نے یہ بات کی تھی کہ زوال کے وقت میں نماز نہیں پڑھنی چاہیے جب سورج بالکل آپ کے سر کے اوپر یعنی آسمان کے سینٹر میں آ جائے، اس ٹائم پہ بھی نہیں پڑھنی نماز. اسی طرح ہم نے کہا تھا کہ سورج نکل رہا ہو اس وقت بھی نہیں پڑھنی، اور سورج غروب ہو رہا ہے اس وقت بھی نہیں پڑھنی. پلس یہ کہ اس کے علاوہ یہ تو 3 ٹائم ہو گئے پروہیبٹڈ ٹائمز. 2 اور ٹائم ہے جس میں نماز جو ہے وہ پڑھنا منع ہے. وہ ہے فجر کے بعد، یعنی اگر آپ نے فجر کی 2 فرض پڑھ لی، 2 سنتیں 2 فرض پڑھ لی، اس کے بعد سورج نکلنے تک. اور ہم نے بات کی تھی کہ سورج نکل کے ذرا سا ایک نیزے کے برابر تقریباً 5 سے 6 فٹ اوپر آ جائے، جو کہ تقریباً سن رائز کے 10 سے 15 منٹ بعد تک کا ٹائم ہے. تو فجر کی نماز سے لے کے سن رائز کے 10 سے 15 منٹ کے ٹائم تک کوئی اور نماز نہیں پڑھ سکتے. سو یہ بھی اس کا مطلب ہے کہ فجر کی نماز کے بعد بھی پروہیبٹڈ ٹائم ہو گیا، اور عصر کی نماز کے بعد بھی مغرب سورج ڈوبنے تک کوئی نماز آپ عصر کی 4 فرض پڑھنے کے بعد نہیں پڑھ سکتے. یہ بھی پروہیبٹڈ ٹائم ہو گیا. سو بیسیکلی ہمارے پاس 5 پروہیبٹڈ ٹائمز ہو گئے، ایک زوال کا، ایک سن رائز کا، ایک سن سیٹ کا، ایک فجر کے بعد کا، اور ایک عصر کے بعد کا. ٹھیک ہے. تو یہ اس والی حدیث کے اندر ہمیں فجر اور عصر کے بعد کا ٹائم پتہ چل رہا ہے کہ اس ٹائم پہ یعنی جب آپ نے فجر پڑھ لی اس کے بعد آپ نے کچھ نہیں پڑھنا، اور جب آپ نے عصر پڑھ لی اس کے بعد بھی آپ نے کوئی نماز نہیں پڑھنی. اور یہ والی جو اوپری حدیث میں نے بھی پڑھی ہے یہ بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے. اور مسلم کے الفاظ ہیں کوئی نماز فجر کے بعد نہیں. اور مسلم میں عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ 3 اوقات ایسے ہیں جن میں نماز پڑھنے اور میت کی تدفین سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع فرمایا. اول یہ کہ جب یعنی یہ وہ اب یہ جو اگلی حدیث آ رہی ہے اس میں یہ صحابی یہ بتا رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف نماز پڑھنے کو بلکہ مردے کو دفن کرنے، یعنی بیسیکلی نماز جنازہ بھی انہوں نے منع کی ہے، یا مردے کو قبر میں اتارنے کو بھی منع کیا ہے اس ٹائم میں. اور وہ ٹائم کون سے؟ اول یہ کہ جب سن رائز ہو رہا ہو یعنی آفتاب طلوع ہو رہا ہو یہاں تک کہ وہ بلند ہو جائے، وہی جو ہم نے بات کی کہ جو ایک نیزے کے برابر تقریباً 5 سے 6 فٹ وہ زمین سے اوپر آ جائے. یہ فرسٹ ٹائم ہو گیا سن رائز ٹل اٹ کمز ایٹ دی ہائٹ آف 5 to 6 میٹرز، فٹ سوری ناٹ میٹرز، 5 to 6 فٹ اوپر ہو جائے. سیکنڈ کیا ہے؟ جب سورج نصف آسمان پر ہو تا وقت یہ کہ وہ ڈھل نہ جائے. یہ کون سا وقت ہے؟ زوال سینٹر میں ہوگا آسمان کے، اس میں بھی منع کیا. اور تھرڈ جس وقت سورج غروب ہونا شروع ہوا. ٹھیک ہو گیا. تو یہ 3 ٹائم وہی پروہیبٹڈ ہیں. اس میں نماز جنازہ اور ساتھ میں مردے کو دفن کرنا یہ دونوں چیزیں منع ہیں، اور ان اینی کیس باقی اور بھی نمازیں منع ہیں. دوسرا حکم یعنی نصف انہار کے وقت نماز کی ادائیگی ممنوع ہونا. امام شافعی رحیم اللہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ضعیف سند سے روایت کیا، مگر اس میں لا یوم الجمعہ کے الفاظ زیادہ ہیں. یعنی جو زوال کی بات ہو رہی ہے، نصف انہار کا مطلب زوال کی بات ہو رہی ہے، یعنی ہاف جو آپ کا ڈے ہے تقریباً اس کی بات ہو رہی ہے. اس کے وقت نماز نہ پڑھو مگر جمعے کے روز پڑھ سکتے ہو. اور ابو داؤد نے بھی حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت ابو ہریرہ کی مانند رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مانند روایت نقل کی ہے جس میں جمعے کی دن کو استثناء قرار دیا گیا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ تھوڑی سی کھچڑی ہے، اس کے اندر میں آپ کو بھی سمجھاتی ہوں کہ یہ اتنی لمبی جو سیکشن ہے اس میں کیا ہے. پہلا جو سیکشن ہے دیکھیں ابو سعید الخدری والا، اس میں تو آپ کو بات سمجھ آ گئی کہ عصر کے بعد آپ نے کوئی نماز نہیں پڑھنی اور فجر کے بعد کوئی نماز نہیں پڑھنی. ٹھیک ہو گیا. جو اندر نریشن ہے مسلم میں یہ جو یہ والی یہ دیکھیں میں پوائنٹر ہلا رہی ہوں،
یہ والی اس میں بھی یہی بتایا کہ فجر کی نماز کے بعد جو ہے وہ اور کوئی نماز نہیں ہوگی۔ اور جو عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی حدیث ہے اس کے اندر ہمیں یہ پتہ چلا کہ ایک تو نماز بھی منع ہے، اور جو تین ٹائم ہیں یعنی سورج رائز ہونے کا، سورج سن سیٹ ہونے کا اور زوال کا، اس میں جنازہ اور میت کو دفن کرنا یہ بھی منع کیے گئے۔ اس کے اوپر جو شافی امام شافی رحمہ اللہ ہیں، انہوں نے ایک اور رولنگ جو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث ہے ویک سند کے ساتھ، اس میں یہ کہا کہ جمعے کے دن کے علاوہ، اب بیسیکلی جو جمعے کے دن پہ زوال کا اطلاق نہیں ہوتا، یہ ہم ضعیف حدیث سے اس کی رولنگ نہیں لے رہے۔ بیسیکلی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی صحابہ کرام جو ہیں وہ پہلے سے آ کے جمعے کے انتظار میں بیٹھ جاتے تھے مسجد میں، اور اس میں ملٹیپل صحابہ، یعنی کوئی ایک صحابی نہیں، ملٹیپل صحابہ کیا کرتے تھے کہ آتے تھے مسجد میں اور تحیات المسجد جو مسجد میں آ کے بیٹھنے سے پہلے 2 رکعت پڑھتے ہیں وہ شروع کرتے تھے، اور اس کے بعد جب تک امام یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم آ نہیں جاتے تھے وہ 2 یعنی دو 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 کر کے نفل پڑھتے جاتے تھے۔ تو اس سے یہ جو صحابہ کی پریکٹس تھی اس سے بھی یہ ہمیں معلوم پڑتا ہے کہ جو جمعے کا دن ہے اس میں زوال کا ٹائم نہیں ہوتا، یعنی ایون زوال کے ٹائم پہ جمعے کے دن جو ہے وہ جمعے کی نماز بھی ادا کی جا سکتی ہے، اور انشاءاللہ جب ہم جمعے کی نماز کے سیکشن میں آئیں گے تو پھر ہم اس کو بھی ڈیٹیل میں پڑھیں گے۔ لیکن یہ کہ صحابہ کے اس ایکٹ سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو جمعے کا دن ہے اس میں جو والنٹری آپ کی صلاح ہے، یعنی اگر آپ مسجد میں جا کے بیٹھے ہیں اور آپ نے مسجد کی جو انٹرنس کی 2 نفل ہیں وہ پڑھ لی ہیں، اس کے بعد بھی آپ صحابہ کیونکہ پڑھتے جاتے تھے 2 2 2 کر کے نفل پڑھتے جاتے تھے، لہٰذا جمعے کے دن زوال کا وقت نہیں کنسیڈر ہوتا، لیکن باقی ڈیز کے اندر جو ہے وہ زوال کے وقت پہ بھی منائے۔ اچھا، اب اس کی رولنگز کیا کیا مل رہی ہیں ہمیں اس کے اندر؟ پہلی تو چیز یہ کہ کوئی بھی نفلی جو صلاح ہے، یعنی نفلی جو نماز ہے، وہ ان جو ٹائمز میں ہم نے بتایا کہ سورج اگنے، سورج غروب ہونے، زوال کے ٹائم پہ، عصر کے بعد اور فجر کی نماز کے بعد کوئی بھی نفلی صلاح آپ نے نہیں پڑھنی۔ اور امپورٹنٹ چیز اس کے اندر آپ نے یاد یہ رکھنی ہے کہ اگر کوئی سو گیا ہے، جو ہم نے پیچھے پڑھی تھی کہ اگر کوئی سو گیا ہے، جیسے وہی بات کہ سورج سن رائز اسٹارٹ ہو گیا، آپ کی آنکھ ہی فجر کی جو ہے وہ نماز میں نہیں کھلی اور آپ کی آنکھ سن رائز کے ٹائم پہ کھلی ہے، تو فرض نماز آپ ادا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یعنی فرض نماز میں جب بھی آپ کو یاد آئے گا اور جیسے ہی آنکھ کھلی ہو یا یاد آیا، آپ نے چاہے وہ زوال کا وقت ہے چاہے وہ آپ کا صبح فجر کا وقت ہے، اور زوال کے وقت آپ اگر اتنا لمبا سوئے ہیں کہ آپ نے فجر مس کر دیا اور آپ اٹھے ہی زوال کے وقت ہیں، تو پھر آپ اس وقت بھی پروہیبیٹڈ ٹائم ہے، لیکن آپ کی کیونکہ فجر میں سوئی ہوئی اور آپ لمبا سو گئے تھے، جیسے اکثر ڈاکٹرز کے ساتھ ہوتا ہے کہ نائٹ ڈیوٹی کر کے آئے، صبح گھر آئے تو وہ کبھی جلدی آ جاتے ہیں 5 6 بجے آف ہو کے پہنچ گئے، اب سوچا کہ اچھا چلو فجر ابھی پڑھتے ہیں، اور پھر آنکھ لگ گئی اور آنکھ کھلی تو زوال کا وقت ہو گیا تھا، تو زوال کے وقت بھی اگر آنکھ کھلی ہے تو فوراً فجر اپنی ادا کریں، ٹھیک ہے؟ اس کی قضا ادا کریں، لیکن فوراً اٹھتے ساتھ ہی یہ نہیں سوچنا کہ زوال کا وقت ہے نماز نہیں پڑھ سکتے۔ تو جو فرض نماز ہے اس کے اوپر یہ پروہیبٹڈ ٹائم نہیں لگتے، اگر آپ کی فرض نماز کسی وجہ سے مس ہو گئی ہے، سو گئے ہیں، بھول گئے تھے، تو ان پروہیبٹڈ ٹائم سے آپ اپنی فرض نماز ادا کر سکتے ہیں، نفلی نمازیں نہیں ادا ہوں گی، پہلی چیز یہ سمجھ لیجئے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح فجر کی نماز اور عصر کی نماز کے بعد، یعنی آپ نے فجر پڑھ لی 2 فرض، اب اس کے بعد آپ کوئی نفل نہیں پڑھ سکتے۔ ہوتا ہے نا کہ آپ فارغ بیٹھے ہیں، آپ کہتے ہیں چلو یار میں عبادت ہی کر لوں، میں تھوڑے سے اور نفل پڑھ لیتی ہوں، تو فجر کے بعد اور عصر کے بعد آپ نفلی عبادات نہیں کر سکتے۔ فجر کے بعد آپ انتظار کریں گے، سورج نکلے گا، سورج جو ہے وہ ایک نیزے کے برابر آسمان پہ آئے گا، 4 سے 5 5 سے 6 فٹ اوپر، تقریباً یہ آپ کے فجر کی سن رائز کے 10 to 15 منٹس کے بعد پھر آپ اپنی نفلی نمازیں جو ضحیٰ کی پریئر سٹارٹ ہو جاتی ہے وہ آپ پڑھ سکتے ہیں، اور اسی طرح عصر کی بھی آپ نے 4 فرض جب پڑھ لیے اس کے بعد پھر آپ نفلی کوئی عبادت نہیں کریں گے، سوائے اس کے کہ مغرب کی جو آپ کی پھر اذان ہوگی تو آپ مغرب پڑھیں گے۔ اس کے علاوہ یہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ جو کمپینینس تھے وہ یہ کیونکہ 2 بائی 2 میں وہ پڑھتے جاتے تھے تحیات المسجد کے ساتھ، تو اس لیے ہمیں پتہ ہے کہ فرائیڈے کو کوئی زوال کا وقت نہیں ہوتا۔ اور اسی طرح ابھی آگے ایک ہمارے پاس حدیث آئے گی، کل ہم پڑھیں گے کہ مسجد حرام جو ہے یعنی جو بیت اللہ ہے وہاں پر بھی زینت کا زوال کا وقت نہیں ہوتا، یعنی ایک جمعے کے دن جو ہے وہ اس زوال کے وقت سے آپ سمجھیں کہ استثناء اس کو ہے، استثناء سے مراد یہ کہ اس پہ وہ زوال کا وقت نہیں لگتا جمعے کے دن، اور پلس جو مسجد الحرام ہے وہاں پر بھی زوال کا وقت نہیں ہوتا ایوری ڈے، یعنی مسجد حرام کی والی جو ہم آئیں گے انشاءاللہ اس حدیث پہ کل، تو اس میں آپ کو پتہ یہ چلے گا کہ وہاں پر آپ کسی بھی ٹائم مسجد جو کعبہ والی پوری ایریا ہے یا مسجد حرام ہے آپ کی، وہاں پر حرم کے اندر کوئی پروہیبٹڈ ٹائم نہیں ہے، وہاں آپ جب چاہیں نماز پڑھ سکتے ہیں، وہاں پر کوئی آپ کا زوال کا وقت نہیں لگتا، وہاں طلوع آفتاب یا غروب آفتاب کا وقت نہیں لگتا، ٹھیک ہو گیا؟
अच्छा, उसके बाद जो फोर्थ रूलिंग इसमें आ जाती है आपके पास, वो ये है कि हमें मुख्तलिफ अहादीस मिलती हैं। बेसिकली ये जो रूलिंग्स भी निकल रही हैं ये सिर्फ इन हदीस की बेसिस पे नहीं निकल रही, इसमें बहुत सारी और अहादीस हैं जो चाहे शैतान से रिलेटेड हैं चाहे जहन्नुम से रिलेटेड हैं, जो कि इन इस हदीस के अंदर से फुकहा को मजीद रूलिंग्स निकालने के ऊपर पॉइंट्स पेश कर रही है। सो बेसिकली ये जो प्रोहिबिटेड टाइम्स हैं सनराइज और सनसेट के, इसके बारे में हमें एक हदीस मिलती है, और जो कि जिसके अंदर मफहूम ये है कि जो शैतान है वो जिस वक्त सूरज निकल रहा होता है और सूरज ग्रूब हो रहा होता है, अब बेसिकली शैतान को ये बात बहुत अच्छी तरह पता है कि उसको वैसे तो कोई सजदा करेगा नहीं। तो ये जो टाइमिंग्स होते हैं इसमें क्या होता है कि जो पेगन्स होते हैं या जो सूरज के पुजारी लोग होते हैं जो सूरज की पूजा करते हैं, ये इन तीन टाइम्स में यानी सनराइज सनसेट और जेनिथ के टाइम पे जो है ना ये सूरज की पूजा करते हैं। सो शैतान क्या करता है कि शैतान जो है वो सूरज और ज़मीन के बीच में आके खड़ा हो जाता है ताकि जब लोग सजदा करें तो वो उसको सजदा हो जाएगा। ठीक है। सो इसलिए हदीस के अंदर ये कि जो सनराइज और सनसेट है वो शैतान के दो सींगों के बीच में सनराइज और सनसेट होता है। अब अगेन वही जो साइंस वाले लोग हैं वो कहते हैं भाई ये कैसे पॉसिबल है, शैतान के सींगों के बीच में सनराइज सनसेट तो ऐसे होता है ऐसे होता है। ये हमारी सोच से बालातर चीज़ें हैं। हम में से किसी ने शैतान को देखा नहीं है, हम में से किसी ने जो है ना वो कायनात की बहुत सारी चीज़ों को नहीं देखा। तो नबी ने जब हमें बता दिया कि शैतान के जो सींग है उनके बीच में सनराइज और सनसेट होता है, इतना हमारे लिए काफ़ी है कि ये प्रोहिबिटेड है, इस टाइम पे हमने वॉलंटरी सलाह नहीं पढ़नी। लेकिन मैंने आपको बताया कि अगर आपकी फ़र्ज सलाह जो है वो जो मिस हो रही है आप वो पढ़ सकते हैं। लास्ट इसके अंदर ये है कि फ्यूनरल जो है नमाज जनाजा भी मना है इन टाइम पे, और दफनाना भी मना है, ये दोनों चीज़ें मना है, सिवाय इसके कि कोई शरई उज़र हो। शरई उज़र क्या हो सकता है, क्योंकि ऑब्वियसली हमारे पास दूसरी अहादीस हैं जिसमें प्रूफ है कि मुर्दे को जल्दी दफना देना चाहिए। तो अगर जैसे स्पेशली जो बाहर के मुल्क हैं उनमें ये मसला है कि उनकी जो ग्रेव यार्ड्स होते हैं वो एक सर्टन टाइम पे खुलते हैं, वो आप ये नहीं है कि रात को किसी टाइम ले जाके दफना सकते हैं। मतलब मुस्लिम कंट्रीज़ के अंदर ये फिर भी आसानी है सब कॉन्टिनेंट में कि आप इशा के बाद भी कर सकते हैं, आप जनाजा जो है वो सुबह फजर के बाद भी कर सकते, मतलब जो कोई भी टाइम है आप मिड वे भी कर सकते हैं, 10 बजे जनाजा रख लें 12 बजे जनाजा रख लें। लेकिन बाहर के कुछ मुल्कों के अंदर ये मसला है कि उनकी टाइमिंग्स हैं। दूसरी बात ये है कि कभी कभी मौसम बहुत ख़राब होता है, तूफ़ान आने का खतरा है, इस किस्म की सिचुएशन होती है कि आपको डाउट होता है कि कब्र खोदी तो कब्र में पानी भर जाएगा, या तूफान आ जाएगा, या मुश्किल हो जाएगी किसी किस्म की। तो इस केस में अगर कोई शरई मसला है तो फिर आप इन टाइमिंग्स के अंदर प्रोहिबिटेड टाइमिंग्स जो हैं उसके अंदर भी जनाजा पढ़ा सकते हैं। लेकिन नॉर्मली आम हालात में कोशिश ये करनी चाहिए, अगर कोई मसला नहीं है, कि ये जो प्रोहिबिटेड टाइम्स हैं इसमें ना मैयत को दफन किया जाए और ना जनाजा पढ़ाया जाए। ठीक हो गया। अच्छा, अब ये हमारी थी सेकंड लास्ट हदीस। आई होप कि ये क्लियर हो गई होगी। इसकी जो मज़ीद थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन है वो इंशाल्लाह जब हम कल बाकी की जो बची हुई 6 हदीसें हैं जो 138 से 143 तक हम पढ़ेंगे उसके अंदर आपको मज़ीद क्लियर हो जाएगी। सो बेसिकली समझना आपने ये कि जो प्रोहिबिटेड टाइम्स हैं इसके अंदर दो तरह की जो नमाजें हैं वो हमारे लिए परमिसिबल हैं। इस हदीस में हमें ये पता चलता है कि जो आपकी वॉलंटरी सलाह है वो नहीं परमिसिबल, लेकिन जो आपकी फ़र्ज़ सलाह है यानी जो फ़र्ज़ नमाजें हैं वो अगर आपकी किसी भूल चूक से मिस हो रही हैं या ओवर स्लीपिंग की वजह से मिस हो रही हैं तो वो आप फ़र्ज़ नमाज जो है वो उठ के प्रोहिबिटेड टाइम्स में फ़ौरन पढ़ लें। आपने इंतज़ार नहीं करना कि अब सूरज निकल आएगा पूरा तो फिर मैं पढ़ूंगी। आप जिस टाइम पे आँख खुली आप फ़ौरन उठें और आप नमाज़ पढ़ लें। और जो दूसरी कंडीशन है वो इंशाल्लाह हम कल वाली हदीस के अंदर पढ़ेंगे, वो फिर आपको मैं एंड में एक दफ़ा रिव्यू कर दूंगी ताकि बहुत ज़्यादा मिक्सअप ना हो चीज़ें। लास्ट हदीस हमारी आज की है 137 नंबर। 137 नंबर हदीस है, हज़रत जुबैर बिन मुतम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब अच्छा ये वो वाली हदीस है जिसको मैं आपको डे एंड नाइट वाला पढ़ाने लगी थी। ए अब्दुल मनाफ की औलाद, बैतुल्लाह का तवाफ़ करने वाले किसी को मत मना बैतुल्लाह का तवाफ़ करने वाले किसी को मत मना करो कि वो तवाफ़ ना करे, और ना किसी नमाज पढ़ने वाले को नमाज पढ़ने से मना करो, ख्वाह वो शब व रोज़ की किसी घड़ी में भी ये काम करे। इसे पांचों ने यानी अहमद, अबू दाऊद, तिरमिजी, निसाई और इब्ने माजा ने रिवायत किया है, और तिरमिजी और इब्ने हिब्बान ने इसे सही करार दिया है। ठीक है। तो ये अब्दुल मनाफ जो है इसका जिक्र किया गया, ये बेसिकली अहले मक्का या कुरैश को कहा जा रहा था जो कि काबे के रखवाली थे। ठीक है। तो ये उनको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो उनसे खिताब कर रहे हैं, उनको कह रहे हैं कि ना तो आप काबा के एक गिर तवाफ़ करने वालों को किसी टाइम पे रोको, इसीलिए काबा का तवाफ़ जो है वो जारी रहता है। और इसी तरह उन्होंने कहा कि दिन और रात के अंदर कभी भी किसी को नमाज पढ़ने के लिए यहाँ ना रोको।
سو اس سے جو ہے وہ ڈیٹیل جب ہم اس کی مزید پڑھتے ہیں، سو یہ وہ اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو کعبہ ہے اس کی جو پریمیسز ہیں یا مسجد الحرام ہے اس کے اندر کوئی زوال کا وقت نہیں ہے اور کوئی پروہیبٹڈ ٹائم نماز کا نہیں ہے، یعنی وہاں 24 گھنٹے جو ہے وہ آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کی ریزن کیا ہے بیسیکلی؟ اگر پچھلی حدیث میں جیسے ہم نے بات کی تھی، میں نے آپ کو ریفرنس دیا تھا کہ شیطان جو ہے وہ سورج کے آگے آ کے کھڑا ہو جاتا ہے اور وہ بڑا ہیپی فیل کرتا ہے کہ یہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں لوگ۔ تو جو کعبہ ہے وہ کیونکہ آبویسلی جو ہمارا قبلہ ہے وہ ہمارے نظروں کے سامنے ہے، تو وہاں پر یہ والی پاسبلٹی نہیں ہے کہ سورج بیچ میں آ کے کھڑا ہو جائے۔ سو کعبے کے اندر جو ہے یعنی جو وہ جو پورا پریمیسز ہے اس کے اندر جب آپ سجدہ کرتے ہیں تو ایون پروہیبٹڈ ٹائم میں بھی کیونکہ کعبہ سامنے ہے اور وہ ایک ہماری سمجھیں ہمارا آبویسلی ہمارا قبلہ ہے، سارے مسلمان اس ڈائریکشن میں سجدہ کرتے ہیں، چاہے وہ زمین پہ کہیں کہیں پر بھی ہوں، وہ اسی ڈائریکشن میں نماز پڑھتے ہیں۔ سو لہٰذا مسجد کے اندر جو مسجد الحرام ہے اس کے اندر یہ پروہیبٹڈ ٹائم نہیں اپلائی ہوتے۔ اس کے اندر ایک اور چیز ہمیں سمجھنی ہے کہ ہم نے یہ بات کی کہ دو طرح کی نمازیں ہیں، ایک وہ نمازیں ہیں جن کا کوئی ریزن ہے، کوئی سبب ہے، اور ایک وہ نمازیں ہیں جن کا کوئی سبب نہیں ہے۔ سبب جو ہے وہ ریزن یہ ہے اس کی، آپ سمجھیں کہ کوئی وجہ اس نماز کو پڑھنے کی۔ تو جو پروہیبٹڈ ٹائم ہے اس میں جو بغیر وجہ کے نمازیں ہیں بیسیکلی وہ منع ہے۔ جو وجہ والی نمازیں ہیں یعنی جو کسی وجہ سے پڑھی جا رہی ہیں وہ منع نہیں ہے پروہیبٹڈ ٹائم سے۔ جیسے فار ایگزامپل ہم نے یہ بات کی کہ تحیات المسجد ہے، اب مسجد میں کوئی شخص جو ہے وہ زوال کے وقت انٹر ہوا، تو زوال کے وقت جو ہے اب اس کے لیے obligation ہے کہ اس نے بیٹھنے سے پہلے 2 رکعت نفل پڑھنے ہیں ہر حال میں، مسجد کی جو انٹرنس پہ اس کی obligation ہے وہ اس نے کرنی ہے۔ سو کیونکہ اس کے پاس ایک ریزن ہے کہ وہ مسجد میں انٹر ہوا اور وہ بغیر تحیات المسجد پڑھے مسجد میں نہیں بیٹھ سکتا۔ سو ایسی سچویشن میں اگر وہ زوال کے وقت انٹر ہوا یا وہ سن رائز کے وقت انٹر ہوا یا سن سیٹ کے وقت انٹر ہوا، اس کے پاس ایک ریزن ہے، ویلڈ ریزن ہے، اس لیے وہ نماز ادا کرے گا۔ اسی طرح جو ہم نے بات کی تھی کہ اگر کوئی سوتا رہ گیا وہ جیسے ہی اٹھے گا اب اس کے پاس سبب ہے کہ اس کی فرض نماز مس ہو رہی ہے، لہٰذا وہ پروہیبٹڈ ٹائم میں فرض نماز بھی ادا کر سکتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی بھول گیا، کوئی سرجری میں بزی ہے، کوئی بہت امپورٹنٹ کوئی ایسا کام ہے جس کے وہ کوئی نہیں اس کو یاد رہا، مائنڈ سے نکل گیا، تو جیسے ہی اس کو یاد آئے گا، اب وہ ہو سکتا ہے اس کو مغرب کے وقت یاد آ رہا ہے، وہ جیسے ہی یاد آئے وہ فوراً پروہیبٹڈ ٹائم میں جو ہے وہ اٹھ کے اپنی نماز ادا کرے کیونکہ اس کے پاس ریزن ہے، اس کی فرض نماز مس ہو رہی ہے۔ اسی طرح اگر سولر ایکلپس ہو گیا، فار ایگزامپل عصر کی نماز اب پڑھ لی اور عصر کی نماز کے بعد اچانک سے جو ہے وہ سورج گرہن ہو گیا، تو سورج گرہن ہونے کی جو نماز کسوف ہے اس کی ایک ریزن آ گئی، تو اس ٹائم پہ وہ ادا کی جا سکتی ہے۔ اسی طرح اگر کسی کا کوئی بہت ارجنٹ پرابلم ہے جس کے اوپر اس کو استخارہ کے 2 نفل پڑھنے ہیں اور آپ سمجھیں کہ گھنٹے کے اندر اندر اس کو جو ہے وہ ایک ڈیسیجن ہے، اللہ تعالیٰ سے مدد چاہیے، ایڈوائس چاہیے، یس اور نو کے اندر، تو وہ ایمرجنسی میں اس استخارہ کے 2 نفل ان پروہیبٹڈ ٹائمز میں پڑھ سکتا ہے، وہ چاہے فجر کے بعد ہیں، چاہے وہ عصر کے بعد ہیں، چاہے وہ سن رائز کے وقت ہیں، سن سیٹ کے وقت ہیں، وہ پڑھ سکتا ہے کیونکہ اس کے پاس ایک ویلڈ ریزن ہے اس نماز کو پڑھنے کی۔ سو یہ والی جو نمازیں ہیں جس میں فرض نمازیں ساری آ جائیں گی، اور پلس یہ کہ اگر آپ کی کوئی ویلڈ ریزن والی نماز ہے، نفلی نمازیں جس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ریزن ہے، وہ بھی آپ ان ٹائم میں ادا کر سکتے ہیں۔ لیکن جو ایک خیر سگالی ہوتی ہے نا، جو آپ ویسی شوقیہ پڑھ رہے ہوتے ہیں، وہ جو والنٹری صلاح ہے وہ ان ٹائمز میں پروہیبٹڈ ہے، وہ آپ نہیں پڑھ سکتے۔ اسی طرح اگر کسی کا استخارہ ایسا ہے کہ رشتے کا استخارہ ہے، اب اگلے 2 گھنٹے میں تو ہاں نہیں کرنی اس نے، یا کوئی اور ٹریولنگ کو لے کے ہے، کوئی ہے جس میں ایمرجنسی نہیں ہے، اس استخارہ کے جو 2 نفل ہیں وہ پھر وہ ان پروہیبٹڈ ٹائم میں نہیں پڑے گا، وہ پھر اپنے جو پرمیٹڈ ٹائم ہے اس میں پڑے گا۔ سو یہ ڈفرنس کرنا بہت ضروری ہے کہ اگر کوئی شرعی عذر ہے، کوئی آپ کی ریزن ہے، کوئی فرض نماز ہے یا کوئی لیجٹ سبب ہے جس کی وجہ سے آپ کو نماز پڑھنی ہے، تو پھر وہ نماز جو ہے وہ پڑھی جا سکتی ہے۔ لیکن اگر کوئی بغیر ٹائمنگ، بغیر ریزن کے والنٹری صلاح ہے جس کی کوئی آپ کے پاس بیک گراؤنڈ نہیں ہے، بس ایویں دل کر رہا ہے، وہ پھر ان ٹائمز میں آپ نہیں پڑھ سکتے۔ ٹھیک ہو گیا؟ سو آئی ہوپ کہ یہ والی جو چیز ہے یہ آپ کو کلیئر ہوگی کہ جو پروہیبٹڈ ٹائمز ہیں اس کے اندر کون سی نمازیں منائیں، اور جمعے کے دن جو ہے وہ آپ کا زوال کا وقت نہیں ہوتا، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اور پلس یہ کہ اچھا جمعے کے دن زوال کا وقت نہیں ہوتا، لیکن اس میں ایک اور امپورٹنٹ بات یہ یاد رکھیے گا کہ کچھ لوگ یہ بھی کرتے ہیں جمعے کے دن، جو کہ صحیح بات نہیں ہے، کہ وہ آتے ہیں مسجد اور تحیۃ المسجد پڑھ کے اس کے بعد وہ قرآن شریف بیٹھ کے پڑھنے لگ جاتے ہیں، اور عین زوال کے وقت جو ہے نا وہ کھڑے ہو کے وہ نفل پڑھنے لگ جاتے ہیں۔ تو یہ والی حرکت نہیں کرنی۔ اگر کوئی آ کے پڑھ رہا ہے تحیۃ المسجد
जुम्मे के अंदर। और हमें पता है कि बेसिकली ये नमाज जुम्मा के लिए बात हो रही है, यानी घर पे जो खवातीन मैं और आप पढ़ रहे होते हैं अगर, तो हम जोहर पढ़ रहे होते हैं, हम जुम्मा नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये जो जुम्मे के दिन जवाल नहीं है, ये मस्जिद के अंदर बात हो रही है। ये जुम्मे जो घर पे जोहर पढ़ रहा है उसके लिए बात नहीं हो रही, ठीक है। क्योंकि हम तो जोहर पढ़ रहे होते हैं, जो लेडीज पढ़ रही होती हैं, हम जुम्मा तो नहीं पढ़ रहे होते। जुम्मा तो उस वक्त है जब आप मस्जिद में जाके पढ़ेंगे। सो मस्जिद वाले जो लोग हैं वो ये ना करें कि आके बिल्कुल जवाल के टाइम पे जल्दी जल्दी वो नफिल पढ़ने लग जाएं। ये बेसिकली जो सहाबा थे वो ये करते थे कि वो टाइम से पहले आके और फिर वो तहियातुल मस्जिद पढ़ते थे, और उसके बाद वो कॉन्टिन्यूसली दो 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 करके नफिल पढ़ते रहते थे जब तक कि इमाम जो है वो आ नहीं जाते थे। ठीक हो गया। सो ये चीज़ें आपने याद रखनी है। और जो मस्जिदुल हराम है वहाँ पर कोई प्रोहिबिटेड टाइम नहीं है, क्योंकि मैंने आपको बता दिया कि वहाँ तो शैतान किधर खड़ा होगा जाके, मतलब काबा सामने है, किबला हमारा सामने है। तो वहाँ पर किसी भी टाइम पे नमाज पढ़ी जा सकती है। ये जो ऑब्लिगेशंस हैं प्रोहिबिशन की, ये बाकी सारी ज़मीन के लिए, बाकी सारी दुनिया के लिए। सो आई होप कि आज की क्लास आपको समझ आ गई होगी। कल की क्लास भी तकरीबन शॉर्ट ही होगी हमारी, 40-45 मिनट में ख़त्म हो जाएगी। मैंने कंबाइन दोनों दिनों की क्लास को इसलिए नहीं किया कि फिर वो बहुत ज़्यादा अहादीस हो जानी थी पढ़ने के लिए और कन्फ्यूजन हो जानी थी। थोड़ा आराम आराम से पढ़ें ताकि चीज़ समझ आ जाए। सो इंशाल्लाह कल हम जो है ना वो करेंगे 138 से 143 नंबर तक, और कल इंशाल्लाह इंशाल्लाह हमारा ये जो टाइमिंग का बाब है ये ख़त्म हो जाएगा, और फिर हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक अगला बाब शुरू करेंगे। तो आई होप कि आप लोगों को ये समझ आ रहा होगा। रिवाइज ज़रूर करते रहें साथ साथ। और मैं इंशाल्लाह व्हाट्सएप वाले ग्रुप में आपको जो है हेल्थ वाला, जस्ट सेकेंड मैं देख लूँ, अगर मुझे यहीं पर मिल जाता है तो मैं आपको उसको उर्दू में बता देती हूँ। क्योंकि ये अगर आप सुनेंगे लेक्चर तो उसमें आपको फ़ायदा ये होगा कि आपको बहुत सारी अहादीसें हैं जो जहन्नुम के बारे में, वो बड़ी क्लियरली समझ आ जाएंगी, और बड़े डिटेल में उसके अंदर हमने मुख्तलिफ सहाबा के कॉल और इन चीज़ों को भी डिस्कस किया है उस लेक्चर के अंदर। तो उससे आपकी जो पिक्चर है ये जो हेल वाली चीज़ की, वो बड़ी अच्छी क्लियर हो जाएगी। हाँ जी, ये उर्दू में इसका टाइटल है क्या जहन्नुम जिंदा मखलूक है, ठीक है। तो ये आपको यूट्यूब में मिल जाएगा। इंग्लिश में भी है, ये इज़ हेल अ क्रीचर, ये इंग्लिश में टाइटल है इसका। और क्या जहन्नुम जिंदा मखलूक है, ये उर्दू का टाइटल है, ठीक है। तो ये आप अगर देखना चाहेंगे, इसको सुनना चाहें तो इंटरेस्टिंग है ये, इसको सुन लीजिएगा लेक्चर को। उम्मीद है आज की क्लास आपको समझ आ गई होगी। कल इंशाल्लाह फिर इसी टाइम पे मिलेंगे, तब तक के लिए ख्याल रखिएगा आप लोग। और कल इंशाल्लाह फिर ये मैं आपको पीडीएफ भी शेयर कर दूंगी। सो जज़ाकल्ला खैर फॉर अटेंडिंग। क्लास वाइंड अप कर लेते हैं। सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।